बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू विल बी वेरी फाइन 5 क्लास। अल्लाह पाक हम सबको अपने ज़ुबान में रखे। जी तो बेटा आज जो हमारा लेक्चर स्टार्ट है अकॉर्डिंग टू सिलेबस, वो चैप्टर है हमारा पेज नंबर 74 पे आपकी बुक का, कंप्यूटर और इंटरनेट। ठीक है बेटा, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। इसमें आपको जदीद टेक्नोलॉजी से जो है वो उसके बारे में बताया गया है, और जैसे जैसे साइंस में तरक्की हुई और उसने बहुत सी अहम इजादात की, तो उनमें से कंप्यूटर और इंटरनेट एक बहुत ही अहमियत की हामिल इजाद है, जिसके बारे में आपको इस चैप्टर के अंदर बताया हुआ है। ईमेल के ज़रिए और जो है वो ज़राए मवासलात जो हैं बहुत सारे एक दूसरे के जो एक जगह से दूसरी जगह पैगाम पहुंचाने के ज़राए जो हैं उनके बारे में बताया गया है। कुछ ख़ास अल्फाज इसमें दिए गए हैं जो हम सबसे पहले पढ़ेंगे, फिर हम रीडिंग करेंगे, रीडिंग के बाद हम इसका बुक वर्क कंप्लीट करेंगे। ठीक है बेटा। नेक्स्ट देखें, सबसे पहले हमारे ख़ास अल्फाज में बदौलत, समा, मुखफ़फ़, इशात, तरसील और वेब। ठीक है, ये बेटा जी वर्ड्स लिए गए हैं। रीडिंग स्टार्ट करते हैं कि कंप्यूटर, जैसे आपको पता है बेटा साइंस ने जब पहले एक सादा सी ज़िंदगी गुजारते, जैसे साइंस में तरक्की हुई, यानी इंसान ने अक्ल व शऊर इस्तेमाल करके साइंस में तरक्की की, और उसमें एक कंप्यूटर जो है वो एक अहम इजाद है। कंप्यूटर जो है वो लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं हिसाब और शुमार करना। क्या है? 1642 को फ्रांस के साइंसदान पास्कल ने अदाद को जमा करने के लिए दुनिया का पहला कंप्यूटर बनाया। कंप्यूटर की बाकायदा इब्तदा 1637 में क्या हुआ, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका से शुरू हुई। अमेरिका के एक माहिर हावर्ड एकन ने बड़े बड़े अदाद व शुमार को इकट्ठा करने के लिए एक मशीन ईजाद की थी, और इस मशीन को मार्क विन का नाम दिया गया। इसी मशीन को दुनिया का पहला बाकायदा कंप्यूटर भी तस्लीम किया जाता है। ठीक है बेटा, ये आपकी मालूमात में इससे इजाफा होगा कि मार्क विन के ईजाद के बाद दुनिया भर में कंप्यूटर की तरक्की पर काम शुरू हो चुका था। आज हम कंप्यूटर से मुख्तलिफ काम जो है वो अंजाम दे रहे हैं। ज़िंदगी के हर शोबे में कंप्यूटर एक अहम ज़रूरत बनता जा रहा है, और आपको पता है बेटा आजकल तो हर तरह न्यू जनरेशन को बहुत ज़्यादा कंप्यूटर आता है। आप सबको भी आता होगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो नहीं हैं, जो कि आपको जो है वो क्या कहते हैं अच्छे तरीके से आती होंगी, और कंप्यूटर की बदौलत दुनिया को ग्लोबल विलेज का नाम दिया जा रहा है। दुनिया सिमट कर एक कंप्यूटर में समा गई है, यानी इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको पता है क्या है, जैसे हम अपने दिमाग है इंसान का, उसमें बहुत सारी चीज़ें पुरानी बातें जो इंसान स्टोर कर लेते हैं उसको याद आती हैं। इसी तरह कंप्यूटर जो है वो इतनी ज़्यादा चीज़ें अपने अंदर समा सकता है, किसी भी वक्त किसी भी जगह बैठकर हम उससे मालूमात हासिल कर सकते हैं। ये सब कुछ क्या है, इंटरनेट की बदौलत मुमकिन हो रहा है। इंटरनेट की ज़रूरत 1960 में महसूस की गई, जब अमेरिका में रिपोर्ट की तैयारी शुरू हुई। फिर इलेक्ट्रॉनिक डाक के ज़रिए इंटरनेट की बुनियाद बना। इंटरनेट बैनुल-अक़वामी नेटवर्किंग का एक मरबूत यानी एक मजबूत जो है वो निज़ाम है। इस निज़ाम ने दुनिया भर के करोड़ों कंप्यूटरों को आपस में मुंसलिक कर दिया। मुंसलिक का क्या मतलब है कि आपस में उसने इनको जोड़ दिया है। इंटरनेट दरअसल इंटरवर्क टेक्नोलॉजी का मुखफ़फ़ है, और इस वक्त दुनिया भर के करोड़ों अफराद रोज़ाना इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हैं। इंटरनेट से बैनुल-अक़वामी मवासलाती निज़ाम, बैनुल-अक़वामी नशर व अशात और बैंकिंग वगैरह के शोबों में भी काम हो रहा है। यानी मवासलाती निज़ाम और बैनुल-अक़वामी नशर व अशात क्या है कि एक जगह से दूसरी जगह फ़ौरन दुनिया के किसी भी कोने में फ़ौरी तौर पर ख़बर पहुंचाई जा सकती है। बैंकों में भी बहुत हर जगह जो है वो क्या है कि इंटरनेट का इस्तेमाल है। अगर दुनिया में चंद घंटों के लिए इंटरनेट का निज़ाम बंद हो जाए तो दुनिया भर का निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा। इंटरनेट की सबसे अहम सर्विस ईमेल है। ईमेल का ख्याल उस वक़्त वजूद में आया जब पैगाम की तरसील के सुस्त निज़ाम को तेज़ तरीन निज़ाम में मुंतकिल करने की ज़रूरत महसूस हुई। यानी कि जब ऐसी कोई चीज़ नहीं थी, ईमेल का नाम नहीं था, तो फिर क्या ऐसी ज़रूरत महसूस हुई कि इंटरनेट के साथ ईमेल एड्रेस बनाया जाए जो कि फ़ौरी तौर पर पैगाम को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा दिया जाए। इस तरह जो था वो एक नई ईजाद भी हो गई और काम भी आसान हो गया। टेलीफोनिक निज़ाम ही ईमेल की इब्तिदा का बाइस बना। 20वीं सदी के आखिरी का जो निज़ाम था ईमेल का, वो बहुत मुश्किल था। इस वक्त ईमेल भेजने वाले के साथ साथ ईमेल को वसूल करने वाले का ऑनलाइन होना ज़रूरी था। इस वक्त अगर वसूल कुनंदा ऑनलाइन ना होता तो उससे ईमेल की तरसील रुक जाती थी। आज हालात इससे यकसर मुख्तलिफ हैं।
اب ای میل کے وصول کرنے کا کیا ہے، آن لائن ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ ہم ای میل کے ذریعے سے خطوط، تصویریں، فلمیں، گانے وغیرہ دنیا کے کسی بھی حصے میں سیکنڈوں سے پہلے جو ہے وہ بھیج سکتے ہیں، چند سیکنڈ میں یعنی، اور ہم اپنے وصول کردہ ای میلز کو بھی اپنی مرضی سے کھول کر پڑھ سکتے ہیں۔ ای میل باکس میں تمام میلز مہینوں تک کیا ہوتی ہیں، محفوظ رہ سکتی ہیں۔ ای میل کو بھیجنے یا وصول کرنے کے لیے ای میل ایڈریس کا ہونا ضروری ہے، اور ای میل ایڈریس وہ اکاؤنٹ ہوتا ہے جس میں ای میل استعمال کرنے والے کے بارے میں ضروری معلومات ہوتی ہیں۔ ای میل ایڈریس بنانا نہایت جو ہے وہ آسان ہے، اور دنیا بھر میں بے شمار ویب کمپنیز مفت ای میل ایڈریس بنانے کی سہولیات فراہم کر رہی ہیں۔ آج انٹرنیٹ اور ای میل شعبہ تعلیم کی اہم ضرورت بن چکا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک میں اسکولوں کے طالب علم جو ہے وہ انٹرنیٹ سے معلوماتی مضمون حاصل کر کے ای میلز کے ذریعے ایک دوسرے کو بھیج رہے ہیں۔ پاکستان میں گزشتہ چند برسوں سے انٹرنیٹ اور ای میلز کے استعمال میں خاطر خواہ اضافہ ہو چکا ہے، اور مگر اب ہم جو ہیں وہ ابھی تک انٹرنیٹ اور ای میل سے وہ فائدہ حاصل نہیں کر سکے جو ترقی یافتہ ممالک کے طالب علم کر رہے ہیں۔ لیکن آج کل بھی آپ دیکھیں کہ ہماری پڑھائی میں بھی یہ چیزیں شامل ہو گئی ہیں، کیونکہ اس سے معلومات میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ پاکستان میں ناخواندگی اور کمپیوٹر کے استعمال سے ناواقفیت ہے۔ حکومت نے اس مقصد کے لیے کیا کیا، ایک اہم کام یہ کیا کہ تعلیمی اداروں میں کمپیوٹر کی تعلیم کے ساتھ کمپیوٹر مہیا کر کے ایسے اقدام کیے ہیں، اور انٹرنیٹ پر ای میل کی سہولت کئی زبانوں میں میسر ہے۔ دیگر زبانوں کی طرح اردو زبان میں بھی ای میل کرنا اور وصول کرنا نہایت آسان ہے۔ ہم لوگ اردو ای میل کے ساتھ تصویریں، فلمیں، گانے وغیرہ بھی آسانی سے ایک دوسرے کو بھیج سکتے ہیں۔ جی تو میرا بیٹا آپ کو سمجھ آ گئی ہے اس چیپٹر کی کہ بیٹا یہاں پہ کیا ہے، دو اہم ایجادات کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کے بارے میں ڈسکس کیا گیا، اہم معلومات آپ کو دی گئیں کہ کب یہ سٹارٹ ہوئی، ان کی ایجاد کب ہوئی، اور اس سے ہمیں کیا کیا فائدے ہو رہے ہیں دنیا بھر میں، اور ہمارے کن کن کاموں میں ہم جو ہے وہ اس کو آج یہ ضرورت بن چکا ہے۔ تو نیکسٹ بیٹا جی آ جائیں ہم بک وقت پہ جاتے ہیں، پیج نمبر 76 پہ ہیں۔ دیکھیں سب سے پہلے بیٹا آن بک جو آپ کا کوسچن ہے وہ ہے ایم سی کیوز، کثیر الانتخابی سوالات۔ پہلا سوال ہے کہ کمپیوٹر کی وجہ سے دنیا کو نام دیا گیا، کس چیز کا؟ گلوبل ولیج کا، ٹھیک ہے، رائٹ آنسر۔ انٹرنیٹ کی ضرورت محسوس ہوئی 1960 کو، رائٹ آنسر۔ انٹرنیٹ پر سب سے پہلا کام ہوا فرانس میں۔ دنیا بھر میں انٹرنیٹ استعمال کر رہے ہیں کروڑوں افراد۔ 20ویں صدی کے اواخر میں ای میل کا استعمال تھا بہت زیادہ سست۔ نیکسٹ کوسچن آ جائیں، فل ان دا بلینکس ہیں، آپشنز بھی آپ کے اس میں دی گئی ہیں، رائٹ آپشن آپ نے سلیکٹ کر کے لگانا ہے۔ آج ہم کمپیوٹر سے مختلف کام سر انجام دے رہے ہیں۔ نمبر 2 ہے جی، دنیا سمٹ کر ایک کمپیوٹر میں سما گئی ہے۔ نمبر 3، انٹرنیٹ بین الاقوامی نیٹ ورکنگ کا مربوط نظام ہے۔ پیج نمبر 77، دنیا کا نظام مفلوج ہو جائے۔ لاسٹ ہے جی، ٹیلی فونک نظام ہی انٹرنیٹ کی ابتدا کا باعث ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ نیکسٹ کوسچن پہ آ جائیں، لاسٹ آپ کا کوسچن ہے وہ ہے جی کالم، میچ دا کالم ہے جو آپ کا بک کس طرح کمپلیٹ ہوگا۔ پہلا ہے جی کہ کالم الف میں زندگی کے ہر شعبے میں، کہاں کس سے آپ میچ کریں گے؟ کمپیوٹر ایک اہم ضرورت بن گیا ہے۔ امریکہ میں روبوٹ کی تیاری شروع ہوئی۔ انٹرنیٹ کی سب سے اہم سروس ای میل ہے۔ پاکستان میں ای میل کے استعمال میں اضافہ ہوا ہے۔ حکومت نے تعلیمی اداروں میں کمپیوٹر مہیا کر دیے ہیں۔ دنیا سمٹ کر ایک مہینوں تک محفوظ رہ سکتی ہے۔ انٹرنیٹ سے کروڑوں کمپیوٹر ایک دوسرے سے منسلک ہیں، ٹھیک ہے بیٹا۔ یہ آپ کا کالم تھا جو آپ کا بک کا کمپلیٹ ہوا۔ امید کرتی ہوں کہ اچھے طریقے سے آپ کو ریڈنگ کی سمجھ آ گئی ہوگی بیٹا۔ اس کو مین پوائنٹس آپ نے یاد رکھنے ہیں، ریڈنگ کو آپ نے ریوائز کرنا ہے، تمام بک ورک آپ نے کمپلیٹ کر کے بک کے اوپر اس کو اچھے طریقے سے لرننگ کرنی ہے۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں اپنا ریٹرن ورک اس چیپٹر کا ہم سٹارٹ کریں گے۔